the grace of God is fixed now. थैंक यू वेरी मच एल्डर सुहेल साहब, खुदावन आपको बरकत दे। हमारे साथ हैं जी बुआजरा चांद और हमारी प्यारी बहन एल्डर वीनस। भाई अयाज गुल मलेशिया से उन्होंने हमें ज्वाइन किया है और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं खुदा के अजीम खादम फादर विल्सन साहब के लिए, उन्होंने हमें लंदन से ज्वाइन किया हुआ है। और एल्डर शमीम हमारे साथ हैं, प्यारी बहन, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। आपके जो कमेंट्स होते हैं, कम्प्लीमेंट्स होते हैं, मेरे लिए बहुत ही काबिल कदर और आप इनकरेज करते हो सब। खुदा आपको बड़ी बरकत दे। तो कभी हो जाता है थोड़ी बहुत टेक्निकल जो इश्यूज हैं होते हैं, क्योंकि 3 जगह पर ये प्रोग्राम जो है ना स्ट्रीम होता है और वहां से फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे हो जाती है, लेकिन खुदा का शुक्र हो कि एवरीथिंग इज फिक्स नाउ। तो ये प्रोग्राम जो है मंडे टू फ्राइडे जब हम आपके लिए लेकर आते हैं, तो इसमें हम मुख्तलिफ मज़ामीन जो हैं उनको ज़ेर बात लाते हैं। हम खुदा का पाक कलाम सीखते हैं, खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा अपने खादमों को तैयार करता है कि वो हमारे साथ खुदा के पाक कलाम को बांटें। तो आज भी खुदा के अजीम खादम हमारे साथ होंगे, तो सरप्राइज। हाँ जी, लेकिन मैंने तो बस लीफलेट तो भेजा हुआ है। हाँ जी, बुआ जी क्या कह रही हैं जी? गुड मॉर्निंग एवरीवन, हैव ए पीसफुल ब्लेस्ड डे, गॉड ब्लेस यू ऑल। आई थिंक बुआ जी कल आपको मिस किया है, कल आप थे कि नहीं? मुझे गलतफहमी तो नहीं की हो रही, लेकिन मुझे पता होता है क्योंकि मैं देख रहा हूँ यहाँ से लिस्ट में, तो आई थिंक कि कल आप नहीं थे। अगर मैं गलत हूँ तो मैं माफी चाहता हूँ। लेकिन चलें जी, जो भी हमारे साथ अभी इस वक्त लोग जो जुड़े हुए हैं सोशल मीडिया के जरिए लाइव इस ब्रॉडकास्टिंग में, बाइबल टीवी ग्लोबल जो है इसको आप देख पाते हैं इंटरनेट पे भी, www.bibletvglobal.com, उस पर आप देख सकते हैं। जादू बॉक्स पर हैं, एप्पल टीवी पे हैं, और आपके पास फ्री जो एंड्रॉयड है, एप्पल ऐप है, उस पर आप देख सकते हैं। बेटी सबीना में ज्वाइन किया है, भाई जावेद रेगुलर हमारे व्यूअर्स हैं, उनके लिए खुदा उनका शुक्र करते हैं। तो ये चंद एक माध्यम हैं जिनसे आप बल्कि बहुत से माध्यम हैं जिनसे आप बाइबल टीवी ग्लोबल को देख पाते हैं। लाइव ब्रॉडकास्ट होता है जी सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक, ये जो ब्रेकफास्ट शो है, तो इसके लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। तो ये टाइम जी देखें जी, 9 बजे से 10 बजे तक हमारा और आपका साथ रहता है। तो मैंने जरा प्रोग्राम थोड़ा सा अर्ली शुरू किया ताकि कुछ जो टेक्निकल चीजें हैं उनको चेक कर लिया जाए, और खुदा का शुक्र है। हाँ जी, आज हमारे साथ हैं जी रीमा सिसल, आई थिंक शी इज फ्रॉम पाकिस्तान, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। मोर ब्लेसिंग पास्टर जी, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू बहन जी, खुदा आपको बड़ी बरकत दे। चलते हैं जी, प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ते हैं। और जैसे कि मैंने कहा कि हम खुदा यीशु मसीह के बारे में इन दिनों सीख रहे हैं। इल्मुल मसीह, क्रिस्टोलॉजी, बड़ा ही और मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है जी। तो हम खुदा का शुक्र करते हैं इस अच्छे मजमून के लिए, खुदा उनके जिंदा पाक कलाम के लिए जिसको हम सीखते हैं मिलकर। कल मैंने एक इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम जो है वो आपके साथ शेयर किया, एक तारफी प्रोग्राम जो क्रिस्टोलॉजी के हवाले से। तो हम आगे बढ़ेंगे आज और उसको मजीद हम सीखेंगे। तो मैं इसी हवाले से एक जो पेशन गोई है वो आपके साथ बांटना चाहता हूँ। ईसाया नबी के सहीफा में से उसका 11 बाब है, उसकी पहली आयत से मैं आपके लिए खुदा के पाक कलाम को तिलावत करूंगा। तो आप मेरे साथ इन आयात को देखिए। द बुक ऑफ इज़ाया चैप्टर 11 वर्स 1। और यसी के तने से एक कौंपल निकलेगी और उसकी जड़ों से एक बार आवर शाख पैदा होगी, और खुदावन की रूह उस पर ठहरेगी, हिकमत और खिर्द की रूह, मसलहत और कुदरत की रूह, मार्फत और खुदावन के खौफ की रूह। और उसकी शादमानी खुदावन के खौफ में होगी, और वो ना अपनी आंखों के देखने के मुताबिक इंसाफ करेगा और ना अपने कानों के सुनने के मुताबिक फैसला करेगा, बल्कि वो रास्ते से मस्कीनों का इंसाफ करेगा और अदल से जमीन के खाकसारों का फैसला करेगा। और वो अपनी जुबान के आसा से जमीन को मारेगा और अपने लबों के दम से शरीरों को फना कर डालेगा। उसकी कमर का पटका और रास्तबाजी होगी और उसके पहलू पर वफादारी का पटका होगा। बस भेड़िया बर्रा के साथ रहेगा और चीता बकरी के बच्चे के साथ बैठेगा, और बछड़ा और शेर बच्चा और पला हुआ बैल मिलजुल कर रहेंगे, और नन्हा बच्चा उनकी पेशवाई करेगा। गाय और रीछनी मिलकर चरेंगी, उनके बच्चे इकट्ठे बैठेंगे, और शेर बब्बर बैल की तरह भूसा खाएगा, और दूध पीता बच्चा शाम के मिल के पास खेलेगा, और वो लड़का जिसका दूध छुड़ाया गया हो अफई के बिल में हाथ डालेगा।
وہ میرے تمام کوہ مقدس پر نہ ضرر پہنچائیں گے نہ ہلاک ہوں گے، کیونکہ جس طرح سمندر پانی سے بھرا ہے اسی طرح زمین خداون کے عرفان سے معمور ہوگی۔ خداون کے پاک کلام کے پڑھے سنے جانے پر خداون کی برکت ہو، آمین۔ خدا یسوع مسیح کے بہت سارے جو ٹائٹلز ہیں، اور ان میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ان کا اوریجن ہے اس کے بارے میں دیکھتے ہیں۔ یسی کے تنے سے ایک قوم پر نکلے گی، اس کی جڑوں سے ایک بارآور شاخ پیدا ہوگی، برانچ، مسایا، کارنر سٹون، میسنجر، مارننگ سٹار، پروفٹ، راک آف offenses، یہ سارے دا ورڈ، کلام جس کو ہم کہتے ہیں ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا۔ تو خدا یسوع مسیح کے حوالے سے جب ہم پرانے اہدنامہ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں بہت سارے ان کے ٹائٹل جو ہیں وہ نظر آتے ہیں، اور خدا یسوع مسیح کی جو ازلیت ہے آج ہم اس کے بارے میں غور کریں گے، پری ایگزسٹنس آف اوور سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ، اینڈ یو ول فائنڈ اٹ ویری انٹرسٹنگ سبجیکٹ۔ تو یہاں پر ایک جو ہم دیکھتے ہیں پیشین گوئی جو دیکھتے ہیں خدا یسوع مسیح کے بارے میں، اور خداوند کی بادشاہت کے بارے میں، کیونکہ خداوند کا جو اس دنیا میں آنے کا جو بنیادی مقصد تھا وہ یہی تھا کہ خداوند کی جو بادشاہی اس کا اعلان کرے، اور نہ صرف خدا یسوع مسیح نے بلکہ ان کے جو پیشوا تھے یوحنا بپتسمہ دینے والا، انہوں نے بھی یہی بات کی کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی۔ خداوند نے بھی اسی بات کو دہرایا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ تو وہاں کا جو ایک منظر جو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اس حصہ میں، کہ وہاں پر جو ہے کس طریقے سے لوگ رہیں گے، اور بھیڑیا برا کے ساتھ رہے گا، چیتا بکری کے بچے کے ساتھ بیٹھے گا، اور بچڑا شیر بچہ اور پلاؤ بیل مل جل کر رہیں گے، نہ بچہ ان کی پیشوئی کرے گا۔ اٹس اے بیوٹیفل بیوٹیفل جو ایک ویژن ہے یہاں پر دکھایا گیا کہ what will happen in the kingdom of God. There will be no more war, and people they will live peacefully. I mean, you can see that in this world how people they are crying for peace, and throughout the world people they are seeking such peace and they're waiting for the Prince of Peace. But peace always come from heaven, and Jesus Christ is a real source of peace. ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں، اور خداوند کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ خداوند کی روح پر ٹھہرے گی حکمت اور خرد کی روح، مسرت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح۔ سو یہاں پر ہم جو کاملیت دیکھتے ہیں نا، تو 7 کا جو فگر ہے یہ پرفیکشن کا فگر ہے، اور خدا یسوع مسیح نے خود بھی اپنی زبان مبارک سے جب انہوں نے جو صحیفہ پڑھا عیسائی 61 باپ، اور اس کو انہوں نے آباد خانہ میں جب پڑھا تو انہوں نے کہا کہ آج یہ نوشتہ پورا ہوا، اور وہ جو یہ سایہ کے صحیفہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کے بارے میں پیش ہوئی کی گئی، اور میں اس کی چند آیات جو ہیں وہ آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ یہ بہت ہی خوبصورت جو حصہ ہے، خداوند خدا کی مجھ پر ہے کیونکہ اس نے مجھے مسا کیا تاکہ حلیموں کو خوشخبری سناؤں، اس نے مجھے بھیجا ہے کہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں، قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کروں، تاکہ خداوند کے سال مقبول کا اور اپنے خدا کے انتقام کے روز کا اشتہار دوں، سب غمگینوں کو دلاسا دوں۔ خداوند یسوع مسیح اس لیے دنیا میں آئے کہ وہ ہمیں دلاسا دیں، ہمیں لفٹ اپ کریں، شکستہ دلوں کو تسلی دیں۔ ہم خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں۔ تو ان دنوں میں جب ہم خدا یسوع مسیح کے بارے میں غور کریں گے، ان کی شخصیت کے بارے میں غور کریں گے، ان کے کاموں کے بارے میں غور کریں گے، تو ہمیں خدا ان کا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارا خداوند جو ہے وہ امن سلامتی کا شہزادہ ہے۔ تو عزیزو، آئیے خدا ان کا شکر کریں اس کی اس کامل روح کے لیے، اس کی کاملیت کے لیے، اس کے اختیار کے لیے، اس کی قدرت کے لیے، اور وہ امن، چین، سکون جو خداوند ہمیں دیتے ہیں۔ عزیزو، جو لوگ بھی اس دنیا میں اس وقت بے چینی کی حالت میں ہیں، دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، ان کو خداوند کے پاس آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہی امن اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ اس کا ٹائٹل ہے عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ۔ جو کچھ بھی اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے، ایک پکار ہے لوگوں کی، اور لوگ اس کی وجہ سے جو پریشان حال ہیں اور خدا ان کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ ایک میری نظر میں اس کے چند اشعار جو ہیں اس کو میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں۔ یہ میں نے انہی حالات میں سے جو لوگوں کو دیکھا میں نے گزرتے ہوئے دکھ اور تکلیف میں، تو ان کو دیکھ کر تو یہ میں نے لکھی۔ تو اس نظم کا جو عنوان بھی ہے بڑا خوبصورت ہے، کب آئے گا پھر۔ تو کچھ اس طریقے سے یہ الفاظ ہیں، کب آئے گا پھر، جب خون کی ندیاں لاشوں کے ڈھیر، جب خون کی ندیاں لاشوں کے ڈھیر، خون میں لت پت بہنوں کے ویر،
जब खून की नदियां, लाशों के ढेर, खून में लथपथ बहनों के वीर, मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ, कब आएगा फिर, कब आएगा फिर अजीब मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा, कब आएगा फिर। जब खून की नदियां, लाशों के ढेर, खून में लथपथ बहनों के वीर, मैं देखता हूँ, मैं सोचता हूँ, कब आएगा फिर अजीब मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा, कब आएगा फिर। आइए दुआ मांगे। खुदावन, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी सताइश हो कि तू सलामती का शहजादा है। खुदावन, हम जब अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाते हैं, तमाम कायनात, जैसा कि तेरे कलाम में भी लिखा है, करा रही है, दर्द ज़ह में पड़ी है और एक मुनाजी की आराह देखती है। खुदावन, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने इस दुनिया में जन्म लिया। हम तेरे तजस्सुम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, अगरचे तू अजली और अबदी है, तेरा शुक्र अदा करते हैं। और प्यार खुदावन, दरख्वास्त करते हैं कि जहां जहां भी बेचैनी है, दुख है, बीमारी है, तकालीफ है, परेशान, खुदा उनका शुक्र हो कि वो हमारे छिपने की जगह है, वो हमारी पनाहगाह है। हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। वी आर एक्सपेक्टिंग बिशप तारिक फ्रॉम रावलपिंडी पाकिस्तान, लेकिन शायद कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अभी तक वो ऑनलाइन नहीं हो पाए। तो कोई बात नहीं है, हम वेट करते हैं और हम खुदा उनके जिंदा पाक कलाम की तरफ ध्यान देंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है आरिफ वारिस साहब हैं। अरे भाई, बताइएगा आप कहाँ से हैं, हमें खुशी होगी जानकर। तो जरूर आप हमें अपने बारे में बताइए। तो खुदाउन का पाक कलाम खोलिए, हम सब मिलकर खुदाउन के जिंदा पाक कलाम की तिलावत करेंगे। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका पहला बाब की पहली आयत से लेकर 18 आयत तक। जी बिशप, अगर आप देख रहे हैं प्रोग्राम को और आपको मैंने लिंक भेजा है, आप उस लिंक पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं और मैं शुक्रिया हूँ आपका। तो आइए खुदा उनके पाक कलाम को हम देखते हैं। इब्तदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी। और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। एक आदमी यूहन्ना नाम आ मौजूद हुआ जो खुदा की तरफ से भेजा गया था। ये गवाही के लिए आया कि नूर की गवाही दे, ताकि सब उसके वसीला से ईमान लाएं। वो खुद तो नूर ना था, मगर नूर की गवाही देने को आया था। हकीकी नूर जो हर एक आदमी को रोशन करता है, दुनिया में आने को था। वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीले से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। वो न खून से, न जिस्म की ख्वाहिश से, न इंसान के इरादा से, बल्कि खुदा से पैदा हुए और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। यूहन्ना ने उसकी बाबत वही जो पुकार कर कहा कि ये वही है जिसका मैंने जिक्र किया कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा, क्योंकि वो मुझसे पहले था। क्योंकि उसकी मामूरी में से हम सब ने पाया, यानी फजल पर फजल। इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत देगी, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने ज़ाहिर किया। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। भी सब कह रहे हैं कि जो वो कोशिश कर रही हैं, चलिए आगे हैं, मैं देखता हूँ, हमें ज्वाइन कर दिया उन्होंने। खुदा उनका शुक्र, बहुत सारी मदद के लिए जो टेक्निकल सपोर्ट है ये बड़ी ज़रूरी होती है। तो हम खुदा उनका शुक्र करते हैं, इस वक्त वो हमारे साथ है। हम
بھائی ہیری سنگھ کو، ان کو ویلکم کہتے ہیں، اور دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ بھی بشپ موجود ہے. ہیلو ہیلو جی، گڈ مارننگ بشپ صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ آپ اپنے آپ کو ان میوٹ کیجیے. ہیلو ہیلو لوگ نہیں ہو رہا مائک. نہیں، آپ کی آواز آ رہی ہے بشپ صاحب مجھے. جی تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. جی میری بیٹی پوچھ رہی ہے وہ نہیں آپ لائف ویلکم. تو میں ہو گیا ہوں، خدا آپ کو برکت دے، گاڈ بلیس یو. کیا لوگ ہمیں اب دیکھ سکتے ہیں؟ جی جی، آپ بالکل اسکرین پہ ہیں. تو کیسے ہیں پریز دی لارڈ، ہاللیلویا. جی میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں، خداوند یسوع آپ کو برکت دے. میں سن رہا تھا آپ کو، آپ حوالہ پڑھ رہے تھے، اور مجھے خوشی ہوئی کہ میں نے بھی اس حوالے کو سنا، اچھا اور خداوند آپ کو برکت دیں. تھینک یو بشپ صاحب. میں بھی اسی پر بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہم یوحنا پہلے باب سے ہی شروع کریں آج کے ہاں جی پروگرام کو. بشپ، میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا، اور آپ اس صبح کے بریک فاسٹ شو میں آپ جو ہمارے ساتھ شامل ہیں. اور ویسے بھی آپ بہت دفعہ جب بھی آپ کو ٹائم ملتا ہے آپ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. میں بہت ہی اس بات کے لیے تہ دل سے مشکور ہوں. اور میں دھن بھائی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بشپ طارق صاحب جو ہیں یہ چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں، جو ان کا جو چینل ہے جاشوا ٹی وی، اور بہت ہی پاپولر چینل ہے یہ پاکستان میں. تو ہم اس کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. ان کا تعلق جو ہے وہ راولپنڈی سے ہے، اور وہاں پر یہ اپنی خدمت جو ہے سر انجام دے رہے ہیں. بڑا ہی اچھا ان کا چرچ ہے جس کے لیے ہم خدا ان کا شکر چلو کرتے ہیں. تو بشپ مزید اگر آپ اپنے منسٹری کے حوالے سے شروع میں ہمیں کچھ بتانا چاہیں تو ہم آپ کے شکردار ہوں گے. اس سے پہلے کہ ہم خدا کے پاک کلام کو آپ سے سنیں، تو میں اپنے چرچ کے حوالے سے اپنی جو خدمت ہے، کیسے آپ نے اس خدمت کا آغاز کیا، اور تھوڑا سا میں آپ تھوڑا بتائیں، کیونکہ تو فون پہ آپ سے بات ہوئی تھی، لیکن ٹھیک ہے ابھی اسکرین جی جی بالکل جی آپ کی ٹھیک ہے. اور جی، پاکستان گاڈ بلیس، ہم پاکستان کا گاڈ چینل بھی بلیس، دیکھ رہے ہیں، تو خدا ان کا گاڈ شکر ہو. بلیس، گاڈ بلیس. تو ہمیں ذرا تھوڑا سا تو اپنی شکر گزاری کرتے ہیں. میں شکر گزار ہوں خدا قدوس کا، جس نے فضل کیا، رحم کیا، اور میرے لیے آج یہی بڑی خوشی کی بات ہے کہ میں آپ کے ساتھ بائبل گلوبل ٹی وی میں کے ساتھ ہوں، اور یہ آپ کی محبت ہے، اور میں اس محبت کے لیے شکر گزار ہوں. سب سے پہلے خدا سالوس کا، اور اس کے بعد آپ کا، اور تمام ویورز کا، کہ وہ آج ہمیں خدا مسیح کی محبت میں سن اور دیکھ رہے ہیں. اور میں یہی سب سے بڑی بات سمجھتا ہوں، تعارف آپ نے کروا دیا. میں یہی بڑی بات سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ ہم خدا کے خادم ہیں، اور اس نے اپنے کلام کی خدمت کے لیے ہمیں بلایا. پریز دی لارڈ. یہ یہی سب بڑی سے بات. بڑی بات، یہ سب سے بڑی آمین، بات ہے. آمین، اور آمین. ہم خدا اور یہی سب سے بڑا ہمارا تعارف ہے کہ ہم اس کے خادم ہیں. پریز دی لارڈ. یہی آپ کی جو خوبصورت بات ہے کہ مجھے آپ کے اندر جو حلیمی اور فروتنی ہے وہ بڑی پسند آئی. اور خدا میں شکر آپ کے شکر. لیے، آپ کی خدمت کے لیے، آپ کے چرچ کے لیے، آپ کے گھرانے کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں. تو بشپ ایسے آمین. ہم نے کل سے اپنے جو پروگرام ہے، کیونکہ ہماری جو ہوتی ہے جو سسٹمیٹک اسٹڈی ہوتی ہے، تو ایوری ویک ہم جی ایک نیا مضمون لے کر آتے ہیں. تو ہم نے جو آج کا جو مضمون چنا ہے وہ خدا یسوع مسیح کی ازلیت کے بارے میں، پری ایگزسٹنس آف اوور سیویئر لارڈ جیسس کرائسٹ. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے جو ویورز ہیں انڈیا میں بھی ہیں، کینیڈا، امریکہ، بلکہ تھرو دا ورلڈ پیپل دے آر واچنگ دس پروگرام. تو اس میں ہم موسٹ آف دا ٹائم ایسے سبجیکٹ لے کر آتے ہیں جو کہ بیکاز دس از اے انسٹیٹیوشن، یہ کوئی انٹرٹینمنٹ کا چینل یس. نہیں ہے. تو آپ جیسے جو جی جی دوست ہیں جو کہ اس پروگرام میں آتے ہیں، خدا ان کا پاک کلام پیش کرتے ہیں، ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر کرتے ہیں. تو ہم آج آپ سے یہ سننا چاہتے ہیں کہ آپ خدا یسوع مسیح کے ازلی ہونے کے بارے میں کیا آپ کے ویوز ہیں، کہ خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ الفا اور اومیگا ہیں، ابتدا اور انتہا ہیں. ابھی ہم نے خدا ان کے پاک کلام میں سے بھی سیکھا کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ، کلام خدا تھا، یہ ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا. تو ذرا اس بات پر مہربانی کر کے روشن ڈالیے، اور ہمارے ناظرین کو اس بارے میں آپ بتائیے. آمین، آمین، آمین. میں بڑا شکر گزار ہوں. یہ بڑا عمیق بائبل سٹڈی ہے، گہری بائبل سٹڈی ہے، اور آپ نے بڑا زبردست ٹاپک شروع کیا ہوا ہے. تو سب سے پہلے کلام کی بات دیکھتے ہیں.
اور ود ان ٹائم، چونکہ ہمارے پاس ٹائم کم ہے لیکن ٹاپک بہت بڑا ہے، کئی سیشنز اس پر ہو سکتے ہیں، کئی گھنٹے ہم گفتگو کر سکتے ہیں، اور آپ اس پر چونکہ سیریز پر کام کر رہے ہیں، میں آپ کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں پہلے تو، کہ یہ بہت بڑی ضرورت ہے لوگوں کی، ہمارے لوگوں کی، کہ وہ اس بات کو سیکھے۔ تو یہاں پر ابتدا میں کلام تھا، اور کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا۔ بالکل پہلی آیت، اوپننگ جو انٹروڈکشن ہے خداوند یسوع مسیح کے متعلق، یوحنا رسول دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ خداوند یسوع مسیح جو کلام ہے، خوشخبری کا ذکر جو ہے وہ یہ یہاں پر ایسے کرتے ہیں کہ یسوع کو کلام لوگوس کہہ کر جو ہے وہ متعارف کرواتے ہیں یوحنا رسول، اور وہ کہتے ہیں وہ لوگوس ہے، کلام ہے، اور یہ لقب استعمال کرنے کے لیے یوحنا یسوع کو خدا کے کلام کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور جس کے ذریعے خدا نے کہہ کر تمام چیزوں کو خلق کیا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں اس کے کہنے سے ہو گیا، تو تخلیق میں بھی، یہاں پر میں جو خاص بات کرنا چاہتا ہوں، تخلیق میں بھی خدا باپ، بیٹا اور روح القدس موجود تھے۔ یسوع مسیح کی ازلیت وہ یہاں سے ہی یوحنا رسول بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ وہ ازل سے باپ کی گود میں ہے۔ اور جب ہم ازل سے باپ کی گود میں دیکھتے ہیں تو پھر یہاں پر ہمیں جو معلوم پڑتا ہے، یوحنا کی انجیل پہلا باب پہلی 18 آیات جس طرح بھی آپ نے ان کو تلاوت کیا، تو اس میں ہمیں ملتا ہے کہ کسی نے کبھی بھی باپ کو نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا ہے باپ کو۔ تو بیٹا ازل سے ہے، اور یہاں پر باپ کی گود سے مراد کیا ہے، یہاں میں اس کو ذرا تھوڑا کلیئر کر دینا چاہتا ہوں پہلے، پھر ہم اس کو آگے بڑھاتے رہیں گے، اور اگر آپ کوئی سوال بیچ میں کریں تو میں ضرور اس کا جواب بھی دے دوں گا۔ تو ریورنڈ میں یہ سمجھتا ہوں کہ باپ کی گود سے مراد ہے جو اس کی ذات میں پوشیدہ ہے، پہلے سے، ازل سے ہی۔ یسوع مسیح ازلی ہے، اس میں کوئی شک، کوئی وہم نہیں ہو سکتا، کوئی ڈگریوں سے، کوئی اپنی عقل سے اس کو سمجھ نہیں سکتا جب تک وہ سچائی کے ساتھ تعصب کی پٹی اتار کر اپنی آنکھوں سے سچائی کو جاننے کا متلاشی ہو کر اس بات پر غور نہیں کرتا، تو تب تک وہ اصلیت کو نہیں سمجھ سکتا۔ تو یہاں پر مراد ہے یسوع مسیح، باپ کی گود سے مراد ہے وہ اس کی ذات میں پوشیدہ ہے اصل سے۔ مزید برآں یوحنا یوں کہتا ہے کہ خود کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، اور کلام خدا تھا۔ یہاں ساتھ کا لفظ یہ ظاہر کرتا ہے کہ کلام ایک شخص ہے۔ تو ہمارے دوسرے مذاہب کے بھائی بھی جو ہیں خدا کی شخصیت کے بارے میں جانتے ہیں، خدا واحد کو مانتے ہیں، اور جو مذاہب خدا واحد کو مانتے ہیں، تین بڑے مذاہب، یہودی اور اسلام اور مسیحیت، تو وہ اس خدا کے بارے میں، خدا کی شخصیت کے بارے میں شخص واحدہ کے قائل ہیں، لیکن خدا کی شخصیت شخص واحدہ اس وقت ہی ہو سکتی ہے جبکہ اس کے ساتھ دوسری شخصیت بھی ہو، کیونکہ شخص کا معنی ہے اپنے آپ کو جاننا، اپنی ذات و صفات کو جاننا، اپنی ذات و صفات کو جانتے ہوئے دوسرے شخص کو جاننا، اور اپنے آپ اور دوسروں میں فرق اور امتیاز کرنا۔ دوسری شخصیت یا شخصیتوں کی عدم موجودگی میں شخصیت وعدہ ہو ہی نہیں سکتی۔ کسی شخص کو ایک شخص ہی ظاہر کر سکتا ہے، بے شک ایک شخص کی کتاب، مضمون یا نظم اس کی شخصیت کو کسی حد تک تو ظاہر کرتی ہے، لیکن جس طرح ایک شخص کا بیٹا اس شخص کی شخصیت کو ظاہر کر سکتا ہے، اسے کوئی اور چیز ظاہر نہیں کر سکتی۔ سو خدا کو ظاہر کرنے کے واسطے ایک شخص کی ضرورت ہے، اور وہ یسوع مسیح کلمت اللہ ہے، جو کلام نفسی بھی ہے اور کلام شخصی بھی ہے۔ آمین۔ تو میں اس لیے اس گود کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ یسوع مسیح جو ہے وہ کلمہ ہے، اور وہ کلمہ مجسم ہوا ہے، اور یہی بڑی خوبصورت بات ہے جو ہم آج دیکھ رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں، اور جس کے ذریعے ہم برکت پائیں گے۔ تو یوحنا کے انجیل کے متعلق کیا میں تھوڑا سا اس انجیل کے متعلق بات کر سکتا ہوں، اگر آپ مجھے اجازت جی دے جی دیں؟ جی، پلیز پلیز۔ جی۔
8 बड़े नवानात हैं यूहन्ना के इंजील का मुताला करते हुए। ये इंजील बतौर इब्ने खुदा यसु मसीह की अलूहियत को तवज्जो का मरकज बनाती है और बड़े साफ लफ्जों में बयान करती है कि जैसे बाप के इकलौते का जलाल, हमने उसका ऐसा जलाल देखा। तो इस इकरार तक जब हम देखते हैं, तोमा इस इकरार पर पहुंचता है और वो कहता है इस इंजील में 20वें बाब की 28वीं आयत में, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदावन। यहूदी इतने रिजिड लोग थे, मजहबी कटर थे, वो किसी को खुदा नहीं कह सकते थे, ना ही उसके आगे झुक सकते थे। तोमा ने जब उसका जलाल देखा, जी उठे मसीह का, जी उठे मसीह को देख लिया, तो फिर वो चला उठा, उसके आगे सजदा रेज हो गया, सजदा किया उसको, चला उठा, ऐ मेरे खुदावन, ऐ मेरे खुदा। तो खुदा अजल से है, इसमें कोई शक नहीं। तो यसु मसीह को जो अंजील ये जाहिर करती है, इब्ने खुदा के तौर पर पेश किया गया। अंजील में किए गए इस्तेमाल अल्फाज जो है, कलाम मुजस्सम हुआ, ये अमर साबित करता है लफ्ज। दूसरी बात, लफ्ज इत्काद या ईमान इस अंजील में 98 दफा आया है। इससे मुराद मसीह को खुदा के बेटे के तौर पर ईमान से पाना और कबूल करना है। और किताब जो है इस बात का बयान करती है, और इसमें जो बाकी बातें हैं वो भी हमें बताती हैं कि इंजील का मरकजी उन्वान जो है अबदी जिंदगी है, और ये अबदी जिंदगी सिर्फ यीशु मसीह के वसीले है। तो इसलिए जब हम इस आयत पर पहुंचते हैं, लोगोस पर, तो मैंने बताया कि ये किताब मुकद्दस बताती है कि खुदा ने अपने बेटे के वसीले से कलाम किया, और खुद यीशु ये ऐलान करते हैं कि उसके अल्फाज बराह रास्त खुदा की तरफ से हैं। यीशु मसीह ने कहा, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, मैं और बाप एक है। तो बाप अजल से है, तो बेटा जो उसकी गोद में है, उसके साथ उसके अंदर पोशीदा, वो भी अजल से है। कलाम यीशु को कामिल मुकाशफा, बाप की फितरत और करदार की नुमाइंदगी के तौर पर भी पेश करता है। और यूहन्ना की इंजील जब हम देखते हैं यहाँ पर, तो फिर हमें मालूम पड़ता है कि किस तरह से यूहन्ना की इंजील ये बयान करती है यीशु मसीह को इंसान के रूप में खुदा है। ये बड़ा कलाम यीशु को कामिल मुकाशफा, बाप की फितरत और करदार की नुमाइंदगी के तौर पर जब पेश करता है, तो यूहन्ना की इंजील पहला बाब 3 और 5वीं आयत मुकद्दसा में चाहता हूं हमारे व्यूअर्स और हम सब दोबारा पढ़े 3 से 5 आयत। यहाँ लिखा है, उसमें जिंदगी थी और वो जिंदगी आदमियों का नूर थी, और नूर तारीकी में चमकता है और तारीकी ने उसे कबूल ना किया। तो यहां पर जब हम 3 से 5 याद पढ़ते हैं, तो यीशु मसीह खुदा बाप की फितरत और करदार की नुमाइंदगी के तौर पर यह याद पेश की गई हैं। कहने का मतलब यह है, वो इंसान के रूप में खुदा है। हम एक गीत भी गाते हैं, खुद खालक बन इंसान आ गया, चरनी लाले डेरे। तो ये बात यहाँ पर बाइबल मुकद्दस, अंजील मुकद्दस यूहन्ना रसूल उस बिद्दत के मुतल्लक बयान करते हैं जो उस वक्त जो है वो एक फिलॉसफी के तौर पर सामने आई थी, और वो फिलॉसफी अरस्तु की फिलॉसफी थी, जिसमें उसने ये कहा था कि मादा जो है वो गैर मरई है, नजर नहीं आता, तो खुदा मुजस्सम किस तरह हो सकता है। तो यूहन्ना रसूल ने जवाब दिया कि खुदा मुजस्सम हो सकता है, वो तजस्सम इख्तियार कर सकता है। और यहाँ पर इसीलिए ये जो है ये बात हमें समझने की जरूरत है। जैसे किसी मर्द या औरत के अल्फाज उसके दिलो दिमाग की अक्कासी करते हैं, उसी तरह बतौर कलाम खुदा के दिलो दिमाग की अक्कासी यीशु मसीह करता है, क्योंकि वो खुदा का कलमा है। यूहन्ना रसूल मसीह के बतौर कलाम होने को 3 बुनियादी खसूसियात बयान करता है। कलाम बाप के साथ तल्लक में है, पहली बात, खुदा के साथ था, बाप के साथ तल्लक में। अब ऐसी शख्सियत था जो बगैर आगाज इख्तिताम के अज़ल से मौजूद था। आमीन। अज़ल से मौजूद था, अज़ली है। और इख्तिताम, आगाज और इख्तिताम के अज़ल से मौजूद था, खुदा बाप से जुदा मगर उसके साथ अबदियत में मुत्तहिद तल्लक में था। और जब हम
दूसरी बात देखते हैं तलक में, मसीह इलाही ज़ात है, मसीह इलाही ज़ात है, कलाम खुदा था, खुदा था, कलाम का मतलब है मसीह खुद इलाही ज़ात है, यानी बाप की फितरत करदार खूबी रखते हुए है। और यही बात हमारे लिए खूबसूरत है। कलाम दुनिया के साथ ताल्लुक में, खुदा ने मसीह के वसीले दुनिया को खलक किया, खुदा ने यसु मसीह के वसीले दुनिया को खलक किया, कलाम के वसीले ही। और कलाम जो है दुनिया के साथ ताल्लुक में पहले से ही है। और तीसरी बात, दर हकीकत तमाम चीजें ना सिर्फ उस मसीह यानी कलाम के जरिए खलक हुई, बल्कि उसके लिए भी खलक हुई, उसके लिए भी खलक हुई, यसु मसीह के लिए खलक हुई। कुलसियों पहला बाब उसकी 16वीं आयत में लिखा है, जितनी चीजें भी खलक हुई वो यसु मसीह के वसीले यसु मसीह के लिए खलक हुई हैं। हालेलुया। कलाम नस्ल इंसानी के साथ ताल्लुक में है, कलाम मुजस्सम हुआ, वो असली है लेकिन नस्ल इंसानी के साथ ताल्लुक में है। वो इंसान बना, हमारी सूरत इख्तियार की, इंसान का रूप धारा। लेकिन उसमें एक बात जो मैं खास बताना चाहता हूं, हमारी गुनाह आलूद फितरत नहीं थी, क्योंकि वो रूल कुद्स की कुदरत में पेट में पड़ा था, इसलिए हमारी गुनाह आलूद फितरत उसके अंदर नहीं थी, क्योंकि वो माँ बाप के मिलाप से पैदा नहीं हुआ, रूल कुद्स की कुदरत से पेट में पड़ा। ये तजस्सुम खुदा और इंसान के खुदा का इंसान के रूप में आना जो है रूल कुद्स की कुदरत से है। और मसीह ने आसमान को छोड़ा, इंसानी पैदाइश के जरिए इंसानी जिंदगी में दाखिल हो गया। तो इब्तिदा में खुदा के साथ था मसीह। एक और बात, एक और बिदत जो ये कहती है मसीह खलक हुआ, मैं उसके मतलब भी बात करना, मसीह खलक नहीं हुआ था। मसीह लिखा है इब्तिदा में खुदा के साथ था। दूसरी आयत मुकद्दसा, पहली और दूसरी आयत मुकद्दसा दोबारा पढ़ते हैं। इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। मसीह खलक नहीं हुआ था, वो शुरू से ही, असल से ही खुदा के साथ था। वो अबदी और ला इंतहा है, जिसका ना कोई शुरू ना आखिर है। इसीलिए इब्रानियों के खत में लिखा गया वो मलके सिद्दक सालम के तौर पर बादशाह है, जिसका जो बेनसब नाम है, ना उसका कोई शुरू है ना उसका कोई आखिर है। वो हमेशा से बाप और रूल कुद्दस की शफीक रफाकत में कलमा रहा है, और यसु मसीह है। हालेलुया। तो उसमें जो जिंदगी थी वो आदमियों का नूर थी। तो जिंदगी के लिए जो लफ्ज है यूनानी लफ्ज ज़ोए इस्तेमाल किया गया। यूहन्ना की इंजील के बुनियादी ख्यालात में से एक ख्याल ये इस्तिलाह कोई 36 मरतबा इस्तेमाल हुई है। यसु को जिंदगी की रोटी कहा गया, जिंदगी के पानी के तौर पर बयान किया गया। उसके अल्फाज अब्दी जिंदगी के अल्फाज है, वो जिंदगी देने वाला है और जिंदगी मसीह की नेमत है। ये बातें यूहन्ना की इंजील में बार बार दी गई है। दर हकीकत मसीह जिंदगी है, ज़ोए है, मतलब ये हकीकी जिंदगी मसीह में मुजस्सम जिस्मानी सूरत में ज़ाहिर हुई है, और उसके साथ शख्सी तलक की बदौलत उसका तजर्बा होता है। नूर यूनानी लफ्ज फौज से है। यूहन्ना के इंजील में 23 मरतबा ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ नूर है, जो नए अहदनामे की किसी दूसरी किताब की निस्बत सबसे ज्यादा है। यसू की जिंदगी हर एक शख्स के लिए नूर है, जिसका मतलब है उसने खुदा और उसके मंसूबों को जाहिर किया, खुदा तक वापसी की राह दिखाई, खुदा की सच्चाई, खुदा की फितरत, ताकत मसीह के जरिए जाहिर की गई और उसके वसीले से तमाम लोगों को मुहैया भी की गई है। तो यसू के वसीले से हम भी नूर के फर्जंद बन सकते हैं और नूर में चल सकते हैं। वो अजली है, नूर तारीकी में चमकता है। और यहाँ पर मैं एक बात और जो बहुत खास बताना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे टाइम का ख्याल है इसलिए मैं जल्दी जल्दी इसको बता रहा हूँ। दुनिया ने उसको नहीं पहचाना। अगर आप मुझे इजाजत दें मैं ये थोड़ी बात इस पर कर सकता हूँ। जी जी जरूर जरूर। ये लफ्ज इस अंजील में 78 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। दुनिया जो लफ्ज है, एक लफ्ज है, 78 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। उसके खतूत में, यूहन्ना रसूल के खतूत में भी, पहले दूसरे तीसरे में भी 24 मरतबा दुनिया इस्तेमाल हुआ है। और अंजील में 78 मरतबा यूहन्ना की तहरीरों में, यानी ओवरऑल यूहन्ना की तहरीरों में मिलाकर खतूत में 24 मरतबा और अंजील में मिलाकर 78 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। दुनिया की इस्तिलाह में जो चीज पाई जाती है, कायनात, जमीन के लोग, ज्यादातर लोग वो जो खुदा की मुखालफत करते हैं,
دنیاوی انسانی نظام جو خدا کے مقاصد کی مخالفت کرتا ہے، مجموعی طور پر یہ پورے معاشرے کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جب وہ خدا اور اس کے کلام اصلی بیٹے کو کی مخالفت کرتے ہیں، اس کی خدا کی حکمرانی سے جدا ہوتے ہیں، تو زیادہ تر دنیا مسیح کو بھی نہیں پہچانے گی یا قبول نہیں کرے گی، بلکہ یہ بے پرواہ رہے گی، اور زیادہ تر حالات میں اس نے بڑی سرگرمی سے مسیح اور اس کے پیغام کی مخالفت کی ہے دنیا نے، اور جب تک بالآخر وہ بدی کو شکست دینے واپس نہیں آ جاتا۔ ایک دن یہی ازلی کلمہ اب باپ کے ساتھ تھا، زمین پر آیا، کفارہ دیا، مرا، دفن ہوا، تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور پھر خدا باپ کی دانی طرف جا بیٹھا ہے، جہاں سے ہمارا عقیدہ ہے پوری دنیا میں تمام مسیحوں کا جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ایک ہی عقیدہ ہے، ایک ہی مسیح ہے، ایک ہی امید ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ وہ پھر بادلوں پر آئے گا، اسی نے کفارہ دیا، اور وہ خدا کا ازلی بیٹا ہے، وہی اول و آخر، ابتدا اور انتہا ہے، الفا اور اومیگا ہے، اور جو تھا، جو ہے، وہ آنے والا ہے۔ اس پر ابھی تھوڑی دیر میں بات کریں گے مکاشفہ کی کتاب میں سے، اور وہی ازلی خدا ہے، وہ بدی کی قوتوں کو شکست دے گا جب واپس آئے گا، اور یوحنا رسول ہمیں گواہی بخشتے ہیں کہ دنیا نجات دہندہ کی بڑی مخالف اور دشمن ہے۔ کتاب مقدس دنیا کے ساتھ دوستی کو خدا کی ساتھ دشمنی کے طور پر اسی لیے بیان کرتی ہے، جو مسیح کو قبول نہیں کرتے، انہیں مسیح کو قبول کرنے کی ضرورت ہے، اور جب وہ ایمان لائیں گے تو خدا کے فرزند بن جائیں گے۔ یہ بڑی خاص بات ہے، اور یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ کلام مجسم ہوا ہے، نہ انسان کے ارادے سے، نہ کسی اور طرح، بلکہ وہ روح القدس کی قدرت سے مجسم ہوا ہے۔ مسیح جو ابدی خدا ہے، یہاں پر میں بتانا چاہتا ہوں 14ویں آیت مقدسہ، آئیے ذرا 14ویں آیت مقدسہ پر دیکھتے ہیں، غور کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں 14ویں آیت مقدسہ کو پڑھا جائے، میں چاہتا ہوں اگر آپ اس کو پڑھیں تو مجھے خوشی ہوگی۔ جی میں اس کو پڑھتا ہوں اس کو۔ اور کلام مجسم ہوا اور فضل و سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ اکلوتے کا جلال۔ ہاللیلویہ، آمین، پریز دی لارڈ، آمین، ہاللیلویہ۔ کلام مجسم ہوا ہے، ہم نے اس کا جلال دیکھا ہے، تو وہ ازلی خدا باپ کے ساتھ ابتدا میں تھا، پھر وہ مجسم ہو کر آ گیا۔ ان دنوں ہم کرسمس سیلیبریشنز کی طرف بڑھ رہے ہیں، آپ کے وہاں شروع ہوگی کرسمس سیلیبریشنز، ہمارے یہاں یکم سے ہم ویلکم کرسمس کا پہلا پروگرام کریں گے، تو پھر لوگ ٹری سجائیں گے۔ اب وہ اس پاکستان میں بھی، باقی دنیا میں بھی جہاں نہیں ابھی تک، آپ کا تو میرا خیال ہے نومبر میں شروع ہو جاتا ہے یو کے میں، فرسٹ ویک آف تو جی فرسٹ ویک آف، ہمارے ہاں بالکل ابھی شروع ہونے والا، اور 1 دسمبر سے ہم بہت جوش و خروش سے یسوع مسیح کے تجسم کی عید منائیں گے۔ ایک لفظ بتانا چاہتا ہوں، تجسم کیا ہے؟ کلام مجسم ہوا، تجسم ہے کیا؟ تجسم تجسد نہیں ہے، تجسد نباتات، حیوانات اور پتھر، لکڑی، دوسری چیزوں کے وجود کی بات کرتا ہے تجسد، لیکن تجسم وہ ہے کہ وہ ہستی جس نے جسم نہ لیا ہو، اس کا تعلق ڈائریکٹ جسم سے ہے، وہ ہستی جس نے جسم نہ لیا ہو اور وہ جسم اختیار کر لے، یہ تجسم ہے، اور وہ ہستی کلام ہے، خدا کے ساتھ تھا، جو ازل سے تھا، ازلی ہے، ابدی ہے، جب سے خدا ہے اس کے ساتھ اس کا کلمہ ہے۔ ہاللیلویہ، ہم ایک گیت بھی گاتے ہیں، خدایا تو تھا، تیرے ساتھ تیرا کلمہ تھا، تو یہ اصل سے خدا کے ساتھ ہے کلمہ، اس پر کوئی شک نہیں ہے، کوئی اس کے پر وہم نہیں ہے، مسیحوں کا ہمارے عقیدے میں کوئی بالکل ذرا برابر اس میں شک کی گنجائش نہیں ہے۔ اس لیے میں مسیح ایمانداروں کو، جس وقت ہمارے ویور ہیں، ان کا ایمان بڑھانا چاہتا ہوں، وہ اصل سے خدا کے ساتھ تھا، اور پھر 14ویں آیت میں لکھا ہے وہ کلام جو ازل سے خدا باپ کے ساتھ تھا وہی مجسم ہوا ہے۔ تجسم کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مسیح جو ابدی خدا ہے، انسان بنا ہے۔ فلپیو 2 باب کی 5 سے 9 آیات جب ہم دیکھتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں؟ ہمارے پاس وقت ہے تو ہم پڑھ لیں، اگر نہیں تو پھر میں آگے چلتا ہوں۔ جی 5 منٹ ہے ہمارے جی 5 منٹ ہے، پھر ہم پڑھتے نہیں، پھر اس کو ایسے ہی دیکھتے ہیں۔ فلپیو 2 باب میں لکھا ہے کہ اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا،
उसने उसे कब्जे उसने में खुदा कर के लिया। बराबर होने को अपने कब्जे में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादम की सूरत इख्तियार की, इंसान बन गया। हालेलुया। कलमा खुद मुजस्सम बना, और बाप ने कहा मैं कफारा दूंगा, बेटे ने कहा मैं हाजिर हूं, और वो उसने कहा मैं जिस्म लेने के लिए हाजिर हूं। वो अपनी आजाद मर्जी से कलमा जो है उसने जिस्म लिया कफारा देने के लिए, और कामिल इंसान बनकर आ गया। हालेलुया। इस सलीमी से वो इंसानी वजूद की पाबंदियों के साथ इंसानी जिंदगी में दाखिल हुआ। तब उसने इन तमाम मुश्किलात आजमाइशों का सामना करना था जिसका सामना हम करते हैं, और खुदा की नाफरमानी किए बगैर उन सब मुश्किलों पर गालिब आया, ताकि वो हर तरह से हमारा सरदार कायन बन जाए, हमसे मुताबिकत रखे, क्योंकि वो हम में से एक हुआ, हमारे गुनाहों नाफरमानियों जो हमारे खिलाफ थी, हमारी नाफरमानियों उनका मुकम्मल मुआवजा अदा करते हुए हमारी जगह अपनी जान भी दे दी, मुआवजा इवजी मौत इख्तियार की। और यही खूबसूरती है उसके अजली होने की। और वो अजली खुद आया और अपनी बेगुनाही में उसने खुदा की तरफ से मतलूब तमाम तकाजों को पूरा किया। इसलिए गुनाह के बायस खुदा और इंसान में जो जुदाई पैदा हो गई थी, सिर्फ यीशु ने उस जुदाई को खत्म किया, और जुदाई के दरमियान पुल का काम दे सकता था उसने किया। उसके काम के नतीजे में खुदा के साथ शख्सी तल्लुक कायम करने का इंसान को मौका मिल गया। और हैरान कुन बात है कि बहुत से लोग मुसलसल, दुख की बात भी है, कुछ लोग इस मुसलसल इस मौके को रद्द कर रहे हैं। मैं कहूंगा इस मौके को रद्द ना करे, क्योंकि फजल और सच्चाई से मामूर यीशु आ गया, और वो मेरा और आपका निजात दहिंदा है। अब मैं चाहता हूं मेरे पास जो 1-2 मिनट बच गए, हम मुकाशफा की किताब पे चले चले। यीशु मसीह असली है, और मैं चाहूंगा प्यारे भाई आप इसको पढ़ दें, पहले बाब की 8वीं आयत। 8वीं आयत है मुझ से। खुदा जो है और जो था और जो आने वाला है, यानी कादिर मुत्तक़ फरमाता है कि मैं अल्फा और ओमेगा हूँ। यस, आमेन। मैं अल्फा और ओमेगा हूँ। ओमेगा हूँ। हालेलुया। और यहाँ पर जो अल्फाज अल्फा और ओमेगा इस्तेमाल हुए हैं, मैं इनके बात की, ये यूनानी हरूफे तहज्जी के पहले और आखिरी हरूफ हैं। जैसे इंग्लिश के जुबान में ए और जी, उर्दू जुबान में अलिफ है और बड़ी ए है, हिंदी जुबान में आपको ज्यादा पता होगा। तो इस तरह जो अल्फाज पहला और आखिरी किसी जुबान का, यानी इब्तदा और इंतहा, अव्वल और आखिर, अल्फा और ओमेगा। वैसे ही अल्फा यूनानी जुबान में चूंकि अंजील लिखी जा रही है, इसलिए बताया जा रहा है इब्तदा भी मैं हूं, इंतहा भी मैं हूं। ये कहने का एक और अंदाज है कि खुदा ही तमाम चीजों बाशमूल इंसानी तारीख के शुरू और आखिर का खुदा है। वही शुरू है, वही आखिर है, तमाम हयात का मंबा, तमाम कामलियत की तकमील है। खुदा अबदी है, यीशु मसीह असली है। तखलीक से लेकर अपने लोगों के लिए अपने कामिल मंसूबे की तकमील तक वो सब चीजों का खुदावंद है। तमाम बदी की आखिरी फतह पर, बदी पर आखिरी फतह जो है, तमाम बातों पर इख्तियार उसी का है। खुदा बाप के लिए इस्तेमाल होने वाला यही लकब यहोदा यीशु मसीह के लिए बतौर खुदा के बेटे के तौर पर इस्तेमाल हुआ है कि मैं अल्फा और ओमेगा हूं। और नए अहदनामे में खुदा के बतौर कादर मुतलक के 10 हवाला जात में 9 मुकाशफा की किताब में पाए जाते हैं कि वो असली और अबदी है। हालेलुया, हालेलुया। मेरा दिल शादमानी से भरा हुआ है। मैं चाहता हूं आप आखिरी हवाला पढ़े, और फिर मैं आपके वक्त के मुताबिक इसको खत्म करना चाहता हूं इस बात को। और जब हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें मालूम पड़ता है किस तरह से जो है वो हमें मिलता है। मैं चाहता हूं इस आखिरी हवाले को पढ़ लिया जाए, जी और बड़ी खूबसूरत बात होगी। जी, 21 बाब की 6ठी आयत मुकद्दसा, मुकाशफा मुकाशफे किस की बात? किताब। जी आप पढ़ दें जी। 6ठी आयत। अब मैं चाहता हूँ 5वीं आयत से पढ़ ले। वो तख्त पर बैठा हुआ है फिर ठीक है। यीशु मसीह। और जो जी तख्त पर जी। बैठा हुआ था उसने कहा, देख मैं सब चीजों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बारहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गई। मैं अल्फा और ओमेगा यानी इब्तिदा और इंतहा हूँ। मैं प्यासों को आब हयात के चश्मा से मुफ्त पिलाऊंगा। हालेलुया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। वही इब्तदा
وہی انتہا ہے، وہی الفا، وہی اومیگا ہے، وہ ازلی ہے، وہ آج بھی ابدی زندگی پیش کرتا ہے ساری دنیا کو۔ ہاللویہ، مبارک ہے وہ جو ابدی زندگی کو قبول کرتے ہیں، یسوع مسیح کو ازلی بادشاہ، ازلی خداوند قبول کرتے ہیں۔ جب ہاللویہ، وہ مردوں میں سے جی اٹھا، اس کی ران پر لکھا ہوا تھا خداوندوں کا خدا، بادشاہوں کا بادشاہ، کلام خدا، پریز وہی اللہ، کلام جو ابتدا میں خدا کے ساتھ تھا، خداوند وہ کا شکر۔ ازلی خداوند خدا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے، سارے ویورز کو خداوند برکت دے۔ تھینک آپ نے یو مجھے بشپ موقع صاحب، دیا، بہت خداوند آپ بہت کو برکت دے۔ بہت خوبصورت پیغام، اتنے محدود وقت میں آپ نے اتنے بڑے مضمون کو، اتنی بڑی ڈاکٹرن کو، خاص طور پر ڈیوینٹی آف کرائسٹ کو پیش کرنا خدا ان کی الوہیت کو، بہت بڑی بات ہے۔ اور جے مسیح۔ میں جے مسیح کی، اور مجھے خوشی ہے کہ آپ نے ہمارے شہر کی، راول پنڈی کی عزت کو قائم رکھا ہے۔ بھائی انوسینٹ ہمارے God bless you. ساتھ ہیں۔ انوسینٹ صاحب جو ہے وہ بڑا اس میں حصہ بھی لے رہے ہیں، انہوں نے لکھا ہے دی فرسٹ اینڈ دا لاسٹ، the beginning and the end. Thank you بھائی innocent. Hallelujah, praise the Lord. تو Hallelujah, praise the Lord. ہمارے ایلڈر صاحب نے لکھا ہے جی گریٹ اینڈ بلیسنگ میسج بشپ صاحب، گاڈ بلیس یو۔ تو God bless you. خداون نے لوگوں کو برکت دی ہے۔ بشپ کی خاص جو بلیسنگ ہے وہ ہے ہیلنگ منسٹری۔ تو کوئی بات نہیں، ہمارے پاس وقت ہے، ہم دعا کرنا چاہتے ہیں کیونکہ یہ بہت بڑی جی میں ضرورت ہے۔ ضرور بات۔ تو آپ جی بیماروں کے لیے دعا کریں، جو لوگ بیمار ہیں، جی خاص جی طور پر جیفری پیٹر صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، خدا ان کے خادم ہیں، تو ان کے گینگرین کی پرابلم ہے، آپ ان کے لیے دعا کریں، اور ان کے خاندان کے لیے، بھائی انوسینٹ کے لیے بھی، اور ہماری بہن ہے بوا عذرا چاند، ہم کو سب بوا جی کہتے ہیں، آپ ان کے لیے دعا کریں۔ اور جی ان کی سویلنگ ہے پاؤں پہ، اس کے لیے دعا جی کیجیے گا۔ اور دوسری جی ہماری بہن ایلڈر صاحب ہماری ایلڈر وینس، ان کے لیے آپ دعا کریں۔ صاحب میں نام آپ کو دیے جا رہا ہوں، بس آپ کلیکٹیولی جی ان کے لیے، اور بھی جو جی لوگ جی بیمار ہیں ان کے لیے دعا کریں کہ خدا ان سب جی کو جی جی۔ تندرستی بخشے، جتنے بھی میں چاہتا ہوں مجھے آپ جس بھائی کا نام گینگرین ہے ہاں جی، ان کا نام مجھے بتا جیفری پیٹر، پادری جیفری پیٹر دیں۔ پشاور سے ہیں۔ پادری ہاں جی، اچھا اچھا، تو پشاور سے یہاں پاکستان میں ہے؟ نہیں، اچھا ادھر میں ادھر ضرور۔ پادری ہیں وہ، یارک شائر میں، انگلینڈ میں۔ اچھا اچھا، تو خداوند انہیں برکت دے پاسٹر جیفرڈ جو پیٹر صاحب کے لیے۔ جیفری پیٹر جو کہ ہنفری پیٹر جو کہ بشپ ہیں پشاور کے، ان کے بھائی ہیں وہ۔ او گریٹ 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 گریٹ، پچھلے دنوں مجھے بشپ ہمفری صاحب نے بتایا تھا کہ وہ وہاں ان کے پاس گئے ہوئے ہیں، ہاں جی، تو ان کے بھائی ہیں وہ، پچھلے ماہ، بالکل تو بالکل۔ بڑے اچھے تو خدا ان خدا برکت دے۔ ہم دعا کرتے ہیں، اور میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، میں نے آج تھوڑا لیٹ اس لیے جوائن کیا، ہم پریئر میں تھے اور ایسا ماحول بن گیا، صبح 10 بجے سے ہم پریئر میں تھے، ہمارا خیال تھا میں 1 بجے اس کو آمین کر کے پھر آپ کو جوائن کوئی بات لیکن نہیں۔ ایسا ماحول بن گیا کہ آمین کرنے کے بعد پھر خدا نے کچھ لوگوں کو، ٹیم کو رویا دکھانی شروع کر دی، اور میں بھی رویا میں خدا کو تخت پر دیکھ رہا تھا۔ آمین۔ اور میرا ایمان ہے کہ یہ تقریباً ہم نے 9 بجے سے لے کر 10 11 12 4 گھنٹے سے زیادہ دعا کی آج صبح۔ ہم ہر روز صبح 9 بجے سے لے کر 12 بجے تک دعا کرتے ہیں، دعا میں ٹھہرے ہوتی ہے میری پوری ٹیم۔ اور تو بشپ میں چاہوں میں گا ان کہ کو پیغام دینا چاہتا ہوں۔ آپ جی جی، میرے مشن ٹرپ کے لیے بھی، جو کہ خدا نے ایک ویژن 2024 پاکستان دیا کے، ہے پاکستان کے لیے، اور میں نے آپ جی کو کب بھیجا پروگرام بھی مختلف شہروں جی میں، لیڈرشپ جی جی سیمینارز ہیں، ریموٹ ایریاز میں نے جی جانا ہے، بارڈر ایریا میں، تو آپ ان کے لیے جی دعا کیجیے گا۔ اور جی جی ہمارے جتنے بھی بہن بھائی اس وقت پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، ان سب کے لیے جی، آپ دعا کیجیے گا، تو پلیز آمین۔ جی، تھینک آسمانی باپ تیرا شکر کرتے ہیں، ابا جان یسوع مسیح کے پاک نام میں آپ کے پاس آتے ہیں، شکر گزاری سے بھرے ہوئے ہیں۔ خدا ایک دوسرے شکر گزاری کرتے ہیں، جب بھی ہم دعا کرتے ہیں خدا قدوس آپ ہماری دعاؤں کو سنتے ہیں۔ قدوس جلالی خداوند یسوع مسیح، آپ نے کہا جو کچھ میرے نام سے باپ سے مانگو گے تمہیں مل جائے گا، یس یس اور یس، جو کچھ یسوع مسیح کے نام میں ہم اختیار دیتے ہیں، آپ نے ہمیں کہا مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد کہا آسمان اور زمین کا کل اختیار میرے پاس ہے، ہاللیلویہ، جاؤ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو، دشمن کی ساری قدرت پر غالب آؤ، تمہیں ہرگز کسی چیز سے کچھ ضرر نہیں پہنچے گا۔ خداوند آپ کے وعدوں کو، آپ کے اختیار کو لے کر ہم آپ کے نام سے ان بیماریوں کو ڈانٹتے اور باندھتے ہیں، یس یس اور یس، یسوع مسیح کے نام میں خداوند قدوس خدا، ہم اپنے پیارے بھائی بشپ صاحب کے بھائی کے لیے، جیفری پیٹر کے لیے خداوند قدوس خداوند دعا کرتے ہیں، اپنے بندہ کو شفا دے کر اٹھا کھڑا کیجیے،
Yes, Jesus. आपके कलाम में लिखा है जो दुआ ईमान के साथ की जाएगी उसके बायस बीमार बच जाएगा और मैं उसे उठा खड़ा करूंगा Hallelujah. और उसकी खताओं को माफ करूंगा। तेरा शुक्र। खुदा यीशु जी रहम कीजिए, हम शिफा का कलाम भेजते हैं आपके बंदा की तरफ, अपने बंदा को उठा खड़ा कीजिए। जेफरी पीटर साहब को उठा खड़ा कीजिए अपने बंदा को, और खुदावंद कुदूस खुदा तेरा नाम इज्जत और जलाल पर अपने खादिम को शिफा याब कीजिए, बहाल कीजिए और गवाही पैदा हो। और खुदावंद यीशु जी दुआ करते हैं Thank you, आपके Jesus. पाक नाम से, खुदावंद बुआ जी के लिए और एल्डरानी साहबा के लिए भी, जो एल्डर साहबा हैं उनके लिए भी दुआ करते हैं यीशु मसीह के नाम में। खुदावंद अपने पाक नाम की खातर अपनी मोहब्बत में अपने लोगों को घेर लीजिए। शिफा को जारी कीजिए, शिफा का कलाम भेजते हैं। और भी जितने लोग इस प्रोग्राम को बाद में देखें, वॉच करें, खुदावंद तेरा फजल उन पर छा जाए, और जितने बीमार ये दुआ सुने यीशु मसीह के नाम में उनकी शिफा का ऐलान करते हैं, शिफा का कलाम भेजते हैं यीशु मसीह के नाम में, Yes, Jesus. और बीमार शिफा पाए, और खुदावंद गुमराह और बरगश्ता वापस आए, और खुदावंद जिनको जिंदगी के लाइफ के जिस जिस एरिया में रेस्टोरेशन की जरूरत है, यीशु मसीह के नाम में वो लाइफ के उन एरियाज में रेस्टोर होना शुरू हो जाएं। रेस्टोरेशन का ऐलान करते हैं यीशु मसीह के नाम में, और यीशु मसीह के नाम की कुदरत से हर एक बंधन टूटे। और खुदावंद यीशु मसीह जिन्होंने आपके साथ अभी तक रिकंसाइल नहीं किया, वो खुदावंद आपके साथ रिकंसाइल करें Yes, Jesus. और अपने गुनाहों से तौबा करके हमेशा की जिंदगी पाए। और खुदावंद आपके बंदा के लिए शुक्रगुजारी करते हैं, रेवरेंड साहब के लिए। खुदावंद अपने बंदा को अपनी मेहरबानी से घेर लीजिए, और जब उनका पाकिस्तान में मिशन ट्रिप है, मिशन टूर में मदद कीजिए। जब वो बॉर्डर एरियाज पर भी खुदावंद प्लानिंग की में जाने की, उस प्लानिंग पर, उस सारे मिशन ट्रिप पर तेरी बरकत आए, और ये मिशन ट्रिप खुदावंद रूह की निजात के लिए, और खुदावंद कुदूस खुदा आपके जलाल के लिए, खुदावंद बड़ी गवाहियों के साथ खुदावंद कुदूस खुदा पाए तकमील तक पहुंचे। और जब हमारे पास भी एक दिन वो जोशुआ टीवी पर भी खुदावंद कुछ प्रोग्राम्स रिकॉर्ड करवाएंगे, मुनादी करेंगे, खुदावंद लाइव में तो उनकी मदद कीजिएगा। खुदावंद अपने बंदा की खुदावंद आपसे मिन्नत इल्तिजा करते हैं, मदद कीजिए, और कुव्वत से भरकर, रूल कुद्स की कुदरत से, हिकमत से भरकर, अपने मुकाशफात से भरकर, अपनी मोहब्बत से भरकर, अपनी जलाली असूरी से भरकर, अपने तरस से भरकर अपने बच्चा को खुदावंद इस्तेमाल कीजिएगा, अपने खादिम को, अपने ममसू को, रेवरेंड नोबल सैमुअल साहब को इस्तेमाल कीजिएगा। आपका नाम इज्जत और जलाल, बरकत दीजिए। तमाम व्यूवर्स के लिए आपकी बरकत चाहते हैं। ईमानदारों मुकद्दसीन पर आपका फजल रहे, पूरी दुनिया में सलामती अमन रहे, और खुदावंद ये फलस्तीन और इसराइल की जंग बंदी हो, यूक्रेन और खुदावंद कुदूस खुदा रूस की भी जंग बंदी हो। आपका जलाल घेर ले इस जमीन को, और खुदावंद इंजील की मुनादी हो, यीशु मसीह की मोहब्बत हम तेरे खादिम दुनिया को बता सके। बरकत दीजिए, हम मुंतजिर हैं तेरे खुदावंद यीशु बादलों पर चल दाने के। खुदावंद हम तेरी आमद के मुंतजिर रहे, ईमान में मजबूत और महफूज रख मुकद्दसीन को, खादमों को, अपने चुनिंदा लोगों को, अपने ममसूओं को और ईमानदारों को जो तुझ पर ईमान रखते हैं, ईमान में मजबूत और महफूज रख जब तक आप बादलों पे आ नहीं जाते। मदद कीजिए यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। हम खुदा हम किस खाई दुआ में शामिल हों। इसके बाद मैं दरख्वास्त करूंगा सबसे कि वो कलमात बरकत से हम सबको रुखसत कीजिएगा। हम सब खुदा हम किस खाई दुआ में शामिल हों। आए हमारे बाप, हमारे बाप तू जो आसमान, तेरा तेरा नाम माना जाए, तेरी बादशाही करे, तेरी मर्जी जैसे आसमान में जमीन पर भी हो। रोटी आज हम बख्श दे, जिसका अपने कसूरवारों को माफ कर, मैं आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, उनके बाद सब कलमात बरकत से रुखसत कीजिए। खुदावंद अपने चेहरे का नूर हम सबों पर चल कर फरमाए। खुदावंद हमारी तरफ मुतवज्जे हो और हम पर मेहरबान रहे। खुदावंद हमें महफूज और सलामत रखे। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल,
خدا باپ کی محبت، روح القدس کی رفاقت اور شراکت ہم سبوں کے ساتھ، روئے زمین کے تمام مقدسین حاضر جماعت کے ساتھ اب سے ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ یہ قادر ضرور، مطلق خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام میں، آمین۔ بشپ سو نائس آف یو، بڑی برکت ملی تھینک یو سر، سویرے، تازگی، روح کا مسا، خدا کا شکر ہو، خاص طور پر آمین، کے لیے جو آپ نے دعا کی ہے، ہم اس کے لیے آپ کے بے حد شکر گزار ہیں۔ تو ہم شکریہ۔ امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی آپ اسی طور سے اس پروگرام کا حصہ بنتے رہیں گے، تو آپ کی کلیسا میں اور حاضر ہوں، جب آپ حکم کریں میں حاضر ہوں، اور دیکھیں، خدا یسوع کے نام کو ہم مل کر چلا دیں۔ خدا آپ کو برکت دے، آپ کی فیملی منسٹری کو برکت دے۔ اجازت دیجیے بہن بھائی، مجھے اور بشپ صاحب کو، تو کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی ایک نئی شخصیت کے ساتھ، نئے مضمون کے ساتھ، اسی سبجیکٹ کو ہم جاری رکھیں گے، لیکن اس کا ایک آمین۔ خوبصورت حصہ ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے، تجسم المسیح کے حوالے سے ہم بات کریں گے، تو ضرور پروگرام کو دیکھتے رہیے۔ گاڈ بلیس یو، خوش رہیں اور God خوش bless you. رہیں، تھینک یو۔ God bless you, all of you. Thank you so much.